अगर आप पंजाब में कोई ज़मीन ख़रीदने जा रहे हैं या फ़रोख्त करने जा रहे हैं तो ये आजकल जो शोशा पड़ा हुआ है ग्रीन सर्टिफिकेट का, ये क्या बला है, इसका तरीक़ाकार क्या है, क्या ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट के बगैर हम ना जायदाद ख़रीद सकते हैं या फ़रोख्त कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें आज हम डिस्कस करेंगे। 10 जुलाई 2026 को अल्लाह भला करे ये इन्होंने एक नोटिफिकेशन किया है। इससे पहले मैंने इस टॉपिक पे वीडियो नहीं बनाई, इतनी कॉम्प्लिकेटेड ये लोगों को समझा रहे थे, क्योंकि अब मामला सेटल हो गया है। ग्रीन सर्टिफिकेट का तरीक़ाकार क्या है, कैसे अप्लाई करना है, अगर आप जायदाद फ़रोख्त करने जा रहे हैं या आप ख़रीदने जा रहे हैं तो क्या ग्रीन सर्टिफिकेट अगर नहीं बना तो क्या आप जायदाद ख़रीद सकते हैं या फ़रोख्त कर सकते हैं। आज की वीडियो में ये सारी चीज़ें हम डिस्क्लोज़ करेंगे। वीडियो तफसील से देखें ताकि आपको ये ग्रीन सर्टिफिकेट नामी जो बीमारी है इससे शफा मिले। मैं उमैर शाहिद महमूद एडवोकेट हमेशा की तरह आपके लिए एक नई हेल्पिंग वीडियो लेके हाज़िर हुआ हूँ। जो 10 जुलाई को एक नोटिफिकेशन सोशल मीडिया पे आया वो क्या है, ग्रीन सर्टिफिकेट के बगैर अब कोई प्रॉपर्टी ना तो ख़रीदी जाएगी ना फ़रोख्त की जाएगी। अब हुआ क्या, जब देखा गया तो जो प्रॉपर्टी सेल्स हैं, जो अराजी सेंटर हैं, उनमें लंबी कतारें, रश, ख़वारिज, और जो अमला है वो उतना ट्रेन नहीं, जो सिस्टम है वो उतना कंपेटिबल नहीं। तो उससे हुआ क्या, चंद हज़ार लोगों को ग्रीन सर्टिफिकेट मिला, वो भी जो विजिलेंट थे। सबसे पहले उन्होंने चीज़ें देखी और प्रॉपर्टी में, हर प्रॉपर्टी में मुख्तलिफ मामलात हैं। बाज़ दफ़ा उसके मैप के इशू हैं, आपका हमसाया आपसे लड़ा हुआ है, तो ये सारी चीज़ें कंपेटिबल होंगी तो ग्रीन सर्टिफिकेट मिलेगा। इंतहाई मुश्किल किस्म की टेक्निकलिटीज़ में डाल दी है। आसान करके हम आपको समझाएंगे। चीज़ों को समझने के लिए सबसे पहले हम आपको ये भी बता दें कि आपके लिए एक हम ऐसा नोटिफिकेशन भी बताने वाले हैं वो वीडियो के एंड पे कि अगर आप ग्रीन सर्टिफिकेट नहीं भी बना सके तो उसमें एग्जम्पशन आपके पास है कि आप अपनी जायदाद बगैर ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट के बेच भी सकते हैं और ख़रीद भी सकते हैं। तरीक़ाकार क्या होगा वो वीडियो के एंड पे बताएंगे। बात करते हैं कि अब हम पे ये मुसीबत आन पड़ी है, हम पे ये नाफजुल अमल है, कानून से हम बाहर नहीं जा सकते। अब इसको हम हासिल कैसे करें, ये ग्रीन सर्टिफिकेट नामी एक डुगडुगी को कैसे हम बजाएं। अच्छा जी, इसका सबसे पहला स्टेप क्या है, तलका शहरी अराजी सेंटर में जाता है, वो टोकन लेता है, उसी वक्त उसका ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट प्रोसेस शुरू हो जाता है। फिर शहरी अपनी जायदाद की मुकम्मल तफसील देता है, फ़ीस जमा कराता है, और उसके बाद सबसे अहम मरला आपकी वेरिफिकेशन का है। जो एप्लीकांट है उसकी CNIC बायोमेट्रिक मोबाइल वेरिफिकेशन की जाती है। इसी दौरान उसका नाम और दीगर मालूमात भी सिस्टम में टक टक इंटर की जाती है। नेक्स्ट स्टेप इसमें क्या होता है जी, जो PLRA पूरे रिकॉर्ड की जांच पड़ताल करता है और उसमें देखता है मलकियत की चेन क्या है, रजिस्ट्री, इंतकाल, बैंक चार्जेस, अदालती हुक्म, अगर कोई मसला हो तो इस मरहले पर ही सामने आ जाता है। उसके बाद नेक्स्ट सबसे अहम फेज़ ये है कि PLRA की टीम ज़मीन की हदूद, रकबा और लोकेशन की तस्दीक करती है जी। फिर उसके बाद ये पाकिस्तान में पहली दफ़ा है, शायद ये जिसने सिस्टम बनाया उसको पता नहीं है कि हमारे हमसायों से हमारी कितनी बनती है, लेकिन फिर भी नेबर वेरिफिकेशन सिस्टम इंट्रोड्यूस किया। ये पाकिस्तान में पहली दफ़ा हो रहा है कि मुल्हिका मालिकान से पूछा जाएगा कि क्या यही असल मालिक हैं, क्या ये हदूद दुरुस्त है, कोई इनका तनाज़ा तो मौजूद नहीं है, तो हमारे तो इधर ही ग्रीन सर्टिफिकेट जिसको कहते हैं बढ़ जाएगा कि हमारे हमसायों से तो अक्सर कोई ना कोई चपकलश रंजश चलती रहती है। जो अराजी सेंटर वाले लोग आएंगे उन्हें क्या पता है हमारी किस हमसाए से बनती है, वो तो उनसे पूछेंगे जिसे हमारी नाराज़गी ने कहना जी फराडी आदमी ने इन्हों की ये नहीं हैगी, इन्होंने खोई है, इन्हों का ना मैंने तो ये भी पता लगा है कि इन्होंने ना जाली रजिस्ट्री कराई है, ये बड़े फराडीए ने, इन्होंने कोई एक दो भाई भी वकील ने, इन्हों के केस कूस भी चलते हैं। तो फिर अराजी सेंटर वाले क्या करेंगे, किस तरह ये मामला चलेगा, ये सबसे अहम क्वेश्चन है जो हमने इस वीडियो की तवस्सुत से अरबाब इख्तियार को कर दिया है। अच्छा जी, सिस्टम आपको बता दिया, नेबर वेरिफिकेशन, इफ़ यू लकी एनफ आप नेबर वेरिफिकेशन होगी, उसके बाद क्या होगा कि सबसे जो ग्रीन सर्टिफिकेट का मजबूत सिलसिला है वो शुरू हो जाएगा। सिस्टम दर्ज झैल अदारों से आपका रिकॉर्ड चेक करेगा भाईजान, दर्ज झैल अदारों से आपकी क्रॉस वेरिफिकेशन होगी, रेवेन्यू से, रेवेन्यू डिपार्टमेंट से, डेवलपमेंट अथॉरिटी से, कोर्ट से, बैंक से, एक्साइज से, लोकल गवर्नमेंट से। भाईजान इंज नहीं जे बड़ी मेहनत वाला काम है, ए ताड़ी प्रॉपर्टी हुण विकनी कोई नहीं, बेच लो चंद दिन में, छेती छेती बेच लो, खरीद लो, मिनट मारो। अच्छा, उस तो बाद की होगा, मुतलका महकमे हैं उससे ये पता चलेगा कि ज़मीन पर किसी किस्म की कोई लिटिगेशन, सरकारी कब्ज़ा, कोई लेन देन, कोई कर्ज़। अब ये भी ज़हन में रख ले
کہ اگر آپ نے پراپرٹیوں پہ وہ بڑے بڑے بل، ڈیفالٹر، بینک کے ڈیفالٹر، مختلف اداروں کے ڈیفالٹر، سوئی گیس کے، یہ آپ کے بجلی بل کے جا کے فوراً ڈپارٹمنٹس کو پے کریں. آپ نے کیا تماشا بنا رکھا ہے؟ اب آپ کو لگ پتہ جائے گا آپ نے تماشا بنایا جی، ایسا نہیں ہوگا. اس کے بعد 15 دن کا نوٹس، پبلک نوٹس جاری کیا جائے گا. آج جو جن نے آ کے لچ فرائی کرنی ہے وہ آ کے فرائی کر لیں. فائنل سکروٹنی کی سٹیج تک اب ہم پہنچ گئے ہیں. سادہ آپ کو سمجھ تو آ گئی ہوگی کہ آپ نے 7 سمندر، ایک آگ کا ہے، ایک آپ کو وہ ہم نے بچپن میں نا کہانیاں سنی تھی، ایک شہزادہ تھا تو اس نے اپنی شہزادی تک پہنچنے کے لیے 7 سمندر کراس کرنے تھے. تو وہ سمندر کچھ آگ کے تھے، کچھ وہ جانوروں کے تھے، کچھ ایسے پودوں کا بتایا جاتا تھا وہ بندے کھا جاتے ہیں، ہاتھی تھے جان لیوا، بندر تھے جان لیوا، پھر ایسے سانپوں کے دریا تھے. تو وہ سارے سمندروں کو کراس کرنے کے بعد وہ اپنی شہزادی تک پہنچتے تھے، پھر وہ اڑ کے جناب نکل آتے تھے. تو جناب اگر آپ نے یہ ساری سٹیجیں پار کر لیں تو آپ کیا ہوگا، اسسٹنٹ ڈائریکٹر محترم جناب ان دوبارہ یہ سارا ریکارڈ چیک کریں گے. اگر سب کچھ درست ہوا تو اس کی ریکمنڈیشن دے دی جائے گی اور اس کے بعد آپ کو مبارک ہو آپ کو گرین سرٹیفکیٹ مل جائے گا. ویریفیکیشن ہو جانے کے بعد DGPLRA سے منظوری ہوگی، گرین سرٹیفکیٹ جاری ہو جائے گا. گرین آپ پھر ایسے ہو جائیں گے جیسے کہ آپ دودھ کے دلہے ہیں، آپ کو کوئی بھی نہیں پوچھ سکے گا. آپ کا پراپرٹی بڑی کلیئر ہے. آپ کیا ہوگا، آپ 2 لاکھ روپے مرلہ بیچ رہے ہیں، اب آپ 10 لاکھ مانگیں کیونکہ آپ کو گرین سرٹیفکیٹ مل گیا. پراپرٹیوں کے ریٹ مہنگے ہو جائیں گے. اب کیا ہوگا، ہم آپ کو ڈرا نہیں رہے، ہم آپ کو صرف وارن کر رہے ہیں. اس کے بعد آپ نے یہ سارے مراحل دیکھ لیے، ویریفیکیشن دیکھ لی، نیبر ویریفیکیشن دیکھ لی. اب آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ جو آپ نے مسئلہ سنا ہے، آپ نے تو اچانک پراپرٹی بیچنی ہے، آپ کو اچانک ضرورت پڑ گئی ہے، کیا کریں؟ یہ تو بڑا مشکل معاملہ ہے، ہمسایوں سے بھی لڑائی ہے، کیا کریں بھائی، کیا کریں، کیا ہو کیا سکتا ہے. 10 جولائی 2026 کو اللہ بھلا کرے یہ انہوں نے ایک نوٹیفیکیشن کیا ہے. اس میں یہ کہا ہے کہ جو نقل اراضی ریکارڈ کو قانونی طور پر لینڈ ریکارڈ کا حصہ قرار دے دیا گیا ہے، اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ جو نقل اراضی ریکارڈ ہے اس کے ذریعے آپ اپنی پراپرٹی خرید یا فروخت کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ یہ کامیاب ہو جائے، ڈیجیٹلائز ہو جائے، ہمارے ڈسپیوٹ کم ہو جائے. PT1 کی پراپرٹیز ہیں، قبضے کی پراپرٹیز ہیں، شاملات کی پراپرٹیز ہیں، کیسے معاملہ چلے؟ مشکل معاملات ہیں. ان کو بھی SOP بنا کے ریگولرائز کرنا چاہیے. اندرون لاہور جائیں، ساری دنیا PT1 پہ بیٹھی ہوئی ہے. جس نے رجسٹری کرا لی اس کی رجسٹری سے آگے رجسٹری ہو رہی ہے. اس کو کسی نے تو ان کو لیگلائز کرنا ہے. بیٹھے ہوئے لوگ نسلوں سے بیٹھے ہوئے ہیں، اس طرف بھی آپ کی توجہ مطلوب ہے. ضرور توجہ دیں. ارباب اختیار سے میری گزارش یہ ہے کہ ایسی پراپرٹیاں جو ابھی تک آپ کے ریونیو سسٹم میں آئی نہیں، فروخت در فروخت ہو رہی ہیں، نہ وہ ریونیو دے رہی ہیں، نہ وہ ٹیکس دے رہی ہیں، نہ وہ معاملات میں، صرف PT1 سے آپ ایک ٹیکس لے رہے ہیں، لیکن کیا ان کو ریونیو ریکارڈ کے سسٹم میں نہیں لانا؟ یہ آپ نے تبدیلی کرنی. میں سمجھتا ہوں اس سے پہلے آپ کو اس پراپرٹی پہ غور کرنا چاہیے تھا جس پراپرٹی کا ابھی تک ریونیو ریکارڈ ہے ہی نہیں. ریونیو ریکارڈ جس کا ہے وہ اچھا برا اس کا فرد کا نظام ہے، ویریفیکیشن کا نظام تھا، لیکن جو ایسی پراپرٹیاں جو قبضہ در قبضہ چلی آ رہی ہیں، بڑی مہنگی پراپرٹیاں ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں لاہور میں آپ یہ کیلکولیشن کر کے دیکھ لیں، جتنی بھی سوسائٹیاں ہیں اندرون لاہور آپ چلے جائیں، پورے کا پورا وہ سارے PT1 پہ بیٹھے ہیں. جنہوں نے بھلے وقتوں میں PT1 پہ رجسٹریاں کروا لی ان کی پراپرٹی تو اچھے سے فروخت ہو رہی ہے. تو جن کی PT1 کی رجسٹریاں، کیونکہ لاجیکلی PT1 کوئی بھی اونرشپ کا پروف نہیں تھا انیشلی، جس کی رجسٹری بن گئی وہ رجسٹری سے آگے رجسٹری ہو رہی ہے. تو میرا ویڈیو کے اینڈ پہ ریونیو حکام سے یہ گزارش یہ ہے کہ آپ نے مشکلات تو بہت ساری پیدا کر دی، تو کائنڈلی اس میں بھی غور فرمائیں کہ جتنے بھی ابھی تک وہ علاقے جو ابھی آپ کے ریونیو سسٹم میں نہیں آئے، آپ کے نقشہ جات میں ان کا اندراج نہیں ہے. پرانے نقشہ جات میں ان کا اندراج موجود ہے. اب آپ کے پاس جدید نظام ہے GPS کا، اب آپ کے پاس جدید طریقہ کار ہے، ان کو بھی ویریفائی کریں. حال مقیم کو کوئی سرٹیفکیٹ دیں،
اس کی پبلیکیشن کریں اور اس کے بعد ان کو ایک سرٹیفکیٹ آف آنرشپ جاری کریں. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.